बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 जून है, सोमवार का दिन, साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। अल्हम्दुलिल्लाह आज पाकिस्तान ने वो कर दिखाया है जो कोई मुल्क दुनिया का नहीं कर सका। आज पूरी दुनिया में पाकिस्तान का डंका बज रहा है। नेशनल मीडिया हो या इंटरनेशनल मीडिया हो, हर तरफ एक ही मौजू पर बातचीत हो रही है और वो ईरान अमेरिका जंग के दरमियान अभी जो जंग बंदी हुई है और जो जंग बंदी पाकिस्तान ने करवाई है, तो पाकिस्तान को लेकर इस वक्त नेशनल मीडिया के ऊपर, इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान की चर्चा ही देखने को हमें मिल रही है। तो ये एक सफारती सतह पर पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। मैं मुकम्मल डिटेल मुआहदे की आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। किन किन पॉइंट्स के ऊपर इत्तफाक हो चुका है, रिटर्न मुआहदा कब होगा, इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि किस तरह से दुबई, इजराइल, भारत, ये जो पाकिस्तान के दुश्मन मुमालिक हैं, ईरान के दुश्मन मुमालिक हैं, अब इनकी सूरत हाल क्यों पतली हो चुकी है, इनकी हालत किस तरह से पतली हो चुकी है, किस तरह से पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया, इनका जो इत्तेहाद है इसने इनके परखच्चे उड़ाए हैं, इस चीज़ पर भी हम बात करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर फरमा लें। अब मुआहदा हो गया है, लेकिन ये जानना बेहद ज़रूरी है कि किन पॉइंट्स पर मुआहदा हुआ है। क्या ईरान ने अमेरिका के आगे सरेंडर कर दिया है या फिर अमेरिका ने ईरान के आगे घुटने टेक दिए हैं? सबसे पहले तो जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ साहब, उनकी जानब से ये बयान जारी हुआ कि तवील और गहरे मुज़ाकरात के बाद हमें ये बताते हुए खुशी हो रही है कि अमेरिका और इस्लामी जमहूरिया ईरान के दरमियान अमन मुआहदा तय पा गया है। दोनों फरीकैन ने लुबनान समेत तमाम मुहाजों पर जंग बंदी पर भी इत्तफाक किया है। इसके साथ साथ तमाम किस्म की जो फौजी कार्रवाइयां हैं उनको फौरी और मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने का भी ऐलान किया है। दस्तखत की बाकायदा तकरीब जुमा वाले दिन 19 जून को स्विट्ज़रलैंड में होगी। हम अमेरिका और इस्लामी जमहूरिया ईरान का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं कि उन्होंने इस तनाज़े को सफारती हल तलाश करने का अज़म दिखाया। हम सालसी की इन कोशिशों में अपने भाइयों यानी रियासत कतर की अजीम क़यादत के भी तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, जिन्होंने इस मुआहदे तक पहुँचने में हमारी मदद की। मैं ख़ुसूसन सऊदी अरब और जमहूरिया तुर्किया की बसीरत अफरोज़ क़यादत का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, जिन्होंने इस सिलसिले में भरपूर ताउन किया। अब जबकि मुआहदा तय पा चुका है तो सालसी करने वाले ममालिक इस हफ्ते मुलाकातों का सिलसिला शुरू करवाएंगे। अमल दरामद से पहले होने वाली ये गुफ्तगू तकनीकी बातचीत और दस्तखत की बाकायदा तकरीब के लिए बुनियाद फराहम करेगी। 19 जून को बाकायदा स्विट्ज़रलैंड के अंदर जो है वो एक तकरीब का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें मुकम्मल जो एक हतमी मुआहदा है वो हो जाएगा। ईरानियन स्टेट टीवी के ऊपर भी पाकिस्तान का खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा किया गया है। आप कह लें कि ईरान के अंदर भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। इसके अलावा फिर जो तुर्की के सदर हैं तैयब उर्दगान ने ईरान अमेरिका जंग के खात्मे में पाकिस्तान की किरदार की तारीफ करते हुए इस अमन की जानब एक पहला बड़ा कदम करार दिया। मैं पाकिस्तान और उसकी क़यादत का इस नतीजे के हसूल में गैर मामूली सालसी की कोशिशों का शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके साथ साथ जो इटली की वज़ीर आज़म हैं जॉर्जिया मेलोनी, उन्होंने भी ट्वीट की। उन्होंने कहा कि कतर, पाकिस्तान और इसमें शामिल तमाम सालसों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उन्होंने अमेरिका और ईरान मुआहदे को मुमकिन बनाने में कलीदी किरदार अदा किया। पूरी दुनिया में इस वक्त हत्ता के जो इसराइल के न्यूज़ चैनल्स हैं उन पर भी इस वक्त पाकिस्तान डिस्कस हो रहा है, भारत के अंदर पाकिस्तान डिस्कस हो रहा है। लेकिन ये है कि ये जो पाकिस्तान के दुश्मन मुमालिक हैं ये कभी भी पाकिस्तान की तारीफ नहीं करेंगे। भारत हो गया, यूएई हो गया और इसके साथ साथ जो दूसरे हवारी हैं आप बखूबी जानते हैं, तो वो कभी भी पाकिस्तान की तारीफ नहीं कर सकते कि पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा ये मारका मारा है, काम किया है। पूरी दुनिया जिस जंग की वजह से परेशान थी, जिस जंग ने पूरी दुनिया के ऊपर असरात मुरतब की और गहरे असरात थे, तबाहकुन असरात थे, उस जंग को बंद करवाने पाकिस्तान जो आमतरी रोल प्ले किया है, तो इस चीज़ पर यह कभी भी पाकिस्तान की तारीफ नहीं कर सकते, क्योंकि ये तो चाहते थे कि ईरान के ऊपर हमले जारी रहें। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं
کہ اب جو مذاکرات یہ ہوئے ہیں، جو ایک عارضی جنگ بندی ہوئی ہے، اب عام ترین پوائنٹس کون سے ہیں جن پر اتفاق ہو چکا ہے اور کن پر ابھی بحث جاری ہے؟ جنگ بندی اور فوجی کارروائی، پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ لبنان سمیت تمام محاذوں پر ہر قسم کی فوجی کارروائیوں کا فوری اور مستقل خاتمہ کیا جائے گا، یعنی مزید کسی قسم کا حملہ کہیں پر بھی نہ کیا جائے گا اور نہ قبول کیا جائے گا۔ بحری ناکہ بندی اور تجارتی راستے اوپن، یعنی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی بحری ناکہ بندی فوری ختم کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ آبنائے ہرمز جو ہے 30 روز کے اندر اندر آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولا جائے گا تاکہ عالمی تجارت توانائی کی ترسیل ہو سکے۔ گیس والا شپ جو ہے وہ وہاں سے گزر بھی چکا ہے۔ RT نے اس خبر کو جاری کیا ہے۔ حالات معمول پر فوری طور پر آ گئے ہیں، جیسے ہی پاکستان کے وزیر اعظم نے ٹویٹ کی ہے۔ خود مختاری اور داخلی معاملات، امریکہ ایران کی خود مختاری کا احترام کرے گا اور اس کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرنے کا پابند ہوگا، یعنی جو امریکہ کہتا تھا کہ میں نے رجیم چینج کرنا ہے، اس طرح کی کوئی کام وہ نہیں کر سکے گا۔ معاشی پابندیاں اور فنڈز، ایرانی تیل اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی برآمدات پر عائد پابندیوں کو معطل کرنے کی بھی تجویز ہے۔ آئندہ 60 روزہ مذاکراتی مدت کے دوران امریکہ ایران پر کوئی نئی پابندیاں عائد بھی نہیں کرے گا، یعنی ایسا نہیں ہے کہ پہلے والی پابندیاں ختم کر کے دوبارہ پھر نہیں لگا دے۔ ایران کی اقتصادی بحالی اور تعمیر نو کے لیے $300 ارب مالیت کے مختلف منصوبوں پر تعاون پر غور کیا جا رہا ہے۔ جوہری پروگرام، یہ ابھی زیر بحث ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کے مطابق ایران کے جوہری پروگرام اور اعلیٰ درجے تک افزودہ یورینیم کو منتقل یا ختم کرنے کی بات چیت کی گئی ہے، جبکہ ایران اس پر اتفاق نہیں کرتا۔ ایران نے کہا تھا کہ ایسی چیز نہیں ہے کہ افزودہ یورینیم کو تباہ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلان کیا ہے کہ اس تاریخی معاہدے پر باضابطہ دستخط کی تقریب جمعہ 19 جون 2026 کو جنیوا میں ہوگی، جس کی میزبانی پاکستان کرے گا۔ ایک بحری شپ جو ہے وہ اطلاعات کے مطابق گزر بھی چکا ہے، پہلا جہاز جو ہے آبنائے ہرمز سے۔ تو یہ ایک اہم ترین ہسٹوریکل کام سر انجام دیا ہے جی پاکستان نے۔ اللہ رب العزت کے ہاں ہم دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت ملک پاکستان کو مزید کامیابیوں سے نوازے، اور جتنے بھی اس کے اندرونی اور بیرونی دشمن ہیں ان کو خالق کائنات یا تو ہدایت عطا فرمائے یا پھر تباہ و برباد فرمائے۔ بہرحال پاکستان کا جو جھنڈا ہے یہ بلند ہوا ہے، حکومت کوئی بھی ہو، چاہے نون لیگ کی ہو، چاہے PTI کی ہو، چاہے کسی بھی جماعت کی ہو، کرین پارٹی کی کیوں نہ ہو، جماعت اسلامی کی کیوں نہ ہو، کسی بھی پارٹی کی حکومت ہو، جب پاکستان کو عزت ملتی ہے کسی بھی جماعت کی وجہ سے تو ہمیں اس چیز پر اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ اور اگر پاکستان کا نام بدنام ہوتا ہے کسی پارٹی یا کسی بندے کی وجہ سے تو ہمیں جو ہے وہ اس پر پھر ان کو تان و تشنی کا بھی حق بنتا ہے کہ ان کی وہ خاطر تواضع بھی پوری کی جائے۔ ابھی چونکہ پاکستان کو اللہ رب العزت نے یہ مقام عطا فرمایا ہے، ایک عزت دی ہے، پاکستان کا پرچم بلند ہوا ہے، تو اس پر ہم جو ہے وہ پاکستان کے پرچم کو دعا مزید کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت مزید بلندیاں عطا فرمائے اور ہمیشہ یہ سر بلند رہے پرچم، اور اس کے دشمن جو ہیں وہ یہ دن دیکھتے رہیں کہ پاکستان جو ہے وہ مزید دن دگنی چار چگنی ترقی کر رہا ہے۔ آپ اس پر کیا کہیں گے مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ کیا امریکہ ایران کے اوپر دوبارہ کوئی حملہ نہیں کرے گا؟ کیونکہ معاہدہ تو ہو چکا ہے، لیکن اس سے پہلے یہ معاہدے توڑتے بھی رہتے ہیں۔ مجھے ضرور بتائیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔